रहमत इलाही सरदार गुलाम कादिर के घर उनकी बेटी को कुरान मुकद्दस की तालीम देवण वेंदी है। एक जहाड़े वो जिवें हवेली अते हवेली के बाद हवेली के अंदर दाखिल थी तो देख के हैरान थी गई कि सरदार गुलाम कासिम दी थी एक गैर महरम नौजवान दे नाल इश्क दियां गालियां करनी बैठी। बीबी रहमत इलाही बड़ी गैरतमंद खातून है। इन रहने नाल ही अपनी शागिर्द कुर्रत दे मुंह ते थप्पड़ मार के आख्या कि मैं जाननी हूं जो तेरी मंगनी तेरी मासी दे पुत्र दे नाल थी चुकी है। मले ये नौजवान किवें हवेली दाखिल थे ते वो भी मेरे जेड़े तेरे मां बाप मौजूद कोई नहीं। नौजवान फौरी तौर से भज गया। निभार रहमत इलाही ने एक कुरान मुकद्दस ना पढ़ाया। दूसरे जहड़े ना आई सरदार गुलाम कादिर ने अपने मुलाजिम को भेजा कि रहमत इलाही का पता करो वो कई दिनों तो पढ़ावन नहीं आती। मुलाजिम घर आया और अम्मा जी को आख्या कि अम्मा जी आप पढ़ाने नहीं आ रही। अम्मा ने आख्या तबीयत ठीक नहीं थी, कल आऊंगी। कल अम्मा पढ़ावन चली गई। इन्हें ई गाल को अपने दिल के अंदर रखिया, बाहर नहीं कढ़िया। पढ़ेंदी रह गई वाले एक दिन ये पढ़ा के घर चली गई। तो शाम को कुर्रत बीबी ने अपने आशिक को अपनी अम्मा सैन का एक सोने का गुलू बंद अते कांटिया की जोड़ी चाह के दी, क्योंकि वो आख्या है कि मुझे पैसों की जरूरत है। इनका पैसे तो नहीं है, अम्मा का जेवर उठा के देती हूँ, बेच के अपनी जरूरत पूरी कर लो। कुछ दिनों के बाद माँ ने पूछा बेटा मेरा गुलू बंद और कांटे नहीं है, कहाँ गए? कहा अम्मा मुझे तो खबर नहीं है, अलबत्ता अलमारी के साथ अक्सर मैंने बीबी को खड़े होते देखा है। इन्हें फौरन रहमत इलाही को पूछा कि क्या गुलू बंद अते कांटे नाराज न थे भाई, तुसा तो नहीं चाहते? बीबी ने आख्या मेरी उम्र 80 साल हो चुकी है, मेरे सर के सारे बाल सफेद हो चुके हैं, मैंने आज तक चोरी नहीं की तो आज कैसे करूं? इन्हें अपने शोहर को दसिया। शोहर ने आख्या जब बेटी कह रही है कि वो अलमारी के पास अक्सर खड़ी रहती थी तो ना माना चोर हुई है, लिहाजा रहमत इलाही को पकड़ के पुलिस दे हवाले कर देते। रहमत इलाही हवालात अते अगली ही रात सरदार गुलाम कासिम दी बेटी उन नौजवान दे नाल घर तो मजीद चीज़ां चाह के फरार थी गई। वो लालची नौजवान जड़ा गुलाम कादिर दी बेटी को झूठे वादे करके नाल घिन गया। वो वक्त तक उन्हें नाल रहा जब तक उन्हें कोल रुपया पैसा है। इन्हें सारी मड्डी समेटी अते चौक खड़ा करके आप भज गया अते कुरत इंतहाई परेशान कि अब मैं कहा जाऊं। कहे दर्दमंद दिल ने आख्या बेटा दुनिया बड़ी जालिम है, अल्लाह के वास्ते अपने घर चले जाओ। कहा मैं कैसे जाऊं, मेरे पास कुछ नहीं, आप बुजुर्ग हैं, मेरे माँ बाप मुझे मार डालेंगे,
آپ ہی مجھے میرے گھر چھوڑا۔ اے بزرگ رات دی تاریکی چ گھر پہنچیا، دروازے تے دستک دیتی۔ اما سین نے دروازہ کھولیا، آخے آپ کی بیٹی اس سے غلطی ہو گئی ہے، اسے سینے سے لگا لیجیے، غلطی معاف کر دیجیے۔ کہا اس کی غلطی ہمیں بدنام کر گئی، اس کے غیرتوں والا باپ، اونچے شملے والا باپ اس کے صدمے سے اپنی جان دے بیٹھا۔ میں تو ماں ہوں، اسے معاف کر دیتی ہوں، اسے سینے سے لگا لیتی ہوں۔ بزرگ واپس چلے گئے اور قرت اپنے گھر پہنچ گئی۔ ولہیک جہاڑے قرت نے پوچھیا، اما سین بی بی ہروں دا کیا بنیا؟ بی بی استانی میری رحمت الہی آکھے پتر او جیل چھی صدمہ نہ سہ سکی اتے جیل دے اندر ہی مر گئی۔ محلے دے لوگ لاش گھن آئے، میت گھن آئے اتے انہوں نے انتہائی عزت اتے وقار دے نال او کو دفن کر لیتے۔ ہون اے بولی کہ اماں بی بی رحمت الہی بالکل سچی کھری، اے غلطی میں کیتی ہے۔ سونا چاہ کے ان نوجوان کو میں دیتا ہی تے الزام لا دیتا ہی بی بی تے جڑی میں کو قرآن پاک کی تعلیم دینی ہے۔ پھر دونوں ماں بیٹی اس کی قبر پہ گئی اور زاروں قطار رونے لگی۔ پھر بیٹی نے کہا دنیا تو اسے ابھی تک چور ہی سمجھتی ہوگی نا۔ آنے والے جمعہ کو میلاد کی ایک محفل سجاتے ہیں اپنے گھر میں اور پورے گاؤں کو بلاتے ہیں۔ حویلی میں میلاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاکیزہ تقریب منعقد ہوئی۔ محلے کی سبھی عورتیں آئیں۔ سلام عقیدت کے بعد قرت کھڑی ہوئی اور زاروں قطار روتے ہوئے ہاتھ باندھے کہ اے ماؤں بہنوں، میں نے اس لیے بلایا کہ آج ایک راز سے پردہ ہٹا سکوں۔ بی بی رحمت الہی میری استانی محترمہ بالکل سچی تھی، انہوں نے چوری نہیں کی تھی، وہ چوری میں نے کی تھی اور جھوٹا الزام ایک تہمت اپنی استانی محترم پہ لگا دی۔ اللہ بہتر جانتا ہے، میں اس راز کو چھپانا چاہتی تو چھپا سکتی تھی، لیکن یہ تہمت مجھے جینے نہیں دے رہی تھی، اس لیے میں نے آپ سب کو بتا دیا تاکہ آپ کے دل میں یہ احساس نہ رہے کہ استانی محترمہ کوئی چور تھی۔ نہیں، وہ ایک سچی، کھری، مخلص بی بی تھی۔ محفل ختم ہو گئی، سبھی لوگ چلے گئے اور سب کے سب اپنے گھروں کو نہیں گئے، سب کے سب رحمت الہی بی بی کے مزار پہ گئے، فاتحہ خوانی کی اور سلام پیش کیا کہ اے بی بی، تم سچے جہان چلی گئیں اور ہم یہاں جھوٹے جہان میں۔ تم سچی تھی، سچی ہو، تم سچی تھی، سچی ہو، تم حقیقت تھی، تم حقیقت ہو۔